क्या तुम्हें करबला की इब्तिदा और इम्तिहान किरदार की दावत नहीं दी? मैं कहता हूँ यहाँ के करबला का एंड हुआ है हजरत जी। हजरत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु तआला इन्निल तयारुह सबा यौमन इला अर्दिल हरम, जहाँ एंड हुआ है हजरत आके ये लिखा है कि जब हजरत मैदान करबला से वापस तशरीफ लाए तो नाना जान के रोज़ा अतहर पे गए आप, और सुनने और सुनाने दोनों के लिए इतना बड़ा कलेजा चाहिए हजरत जी। वहाँ क्या क्या बातें हुई नाना हुजूर की बारगाह में जाके। लेकिन फिर लिखा है कि फिर इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने शहर मदीना में घर नहीं बनाया। आपका वो घर आज भी मदीना तैयबा से थोड़ा बाहर जाके मौजूद है, आज भी वो घर मौजूद है। और जिस तरह सऊदीया वालों की आदत है, उस आदत को उन्होंने वहाँ भी रवा रखा है। उस घर के साथ उन्होंने अच्छा सलूक नहीं किया, उसको उन्होंने मिसमार कर दिया। बस एक छोटा सा कमरा रह गया बतौर यादगार, जिसके इर्द गिर्द लोहे की बड़ी बड़ी सुराखें लगी हैं। और जैसे आप इधर मस्जिद में आते हैं ना, मस्जिद के ऊपर प्लेट लगी होती है, ठीक है जी, जामे मस्जिद हनफिया गौसिया, ठीक है जी, जामे मस्जिद सैयदुना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु लिखा होता है। वैसे हजरत का जो कशाना मुबारक है, जिसका बस नामो निशान रह गया थोड़ा सा, उसके ऊपर आज भी स्लेट लगी है जिस पे लिखा है बैतुल हुज़्न, गम का घर। और ये हो नहीं सकता कि अगर आपके दिल में अहले बैत के लिए मोहब्बत है तो आपको वहां खड़े होकर रोना ना आए। आप जाएंगे ना, आपको बड़ा ही रोना आएगा, बड़ा ऐसे दिल चंद लम्हों में नरम हो जाता है, आंखें छम छम बरसती हैं। तारीख ने बहुत कुछ उस घर के हवाले से महफूज रखा। बस एक ही बात सुनाऊंगा और वापस आ जाऊंगा। वो लिखा है कि कोई यजीदी सिपाही है, किसी हवाले से उसी घर में हजरत की बारगाह में हाजिर हो, पनाह ली। आप रज़ियल्लाहु तआला ने 3 दिन और 3 रातें रखा। जब जाने लगा तो कसीर माल भी अता फरमाया। थोड़ा सा आगे जाके ना फिर वापस आके अर्ज़ करता है, हुजूर लगता है आपने मुझे पहचाना नहीं है। आपने फरमाया तेरे दिल में ये बात क्यों आई? अर्ज़ करता है, हुजूर अगर पहचान लेते और अपने वालिद और अपने भाइयों के कातिल को घर तो ना रखते हैं। कमाल जवाब दिया। आपने फरमाया, सुन, जब तूने मेरे बाबा इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पे तलवार का पहला वार किया था ना, मैं तो तब का तुझे पहचानता हूँ। हाँ, बात सिर्फ इतनी है, वो तेरा किरदार था, ये हमारा किरदार है। हजरत जी सारा कुछ है हजरत जी, सिर्फ ये बताएं किरदार किधर है? हम क्यों इतने गुस्से में हैं सारे? हर बंदे में क्यों गुस्सा चढ़े? हम क्यों हर वक्त एक दूसरे से लड़ने को तैयार खड़े हैं? हम क्यों एक दूसरे की छोटी छोटी बातों को इग्नोर नहीं करते? हम क्यों एक दूसरे से, मैं कहता हूँ वैसे तो हर गाड़ी के पीछे लिखा है जी गुलाम हुसैन, गुलाम अहले बैत। वो हमें क्या काम, दूर दूर तक हमारा कोई मामला नहीं बनता उधर है। वो चलो मैं कहता हूँ बेगानों को तो हम अपनों से नाराज खड़े हैं सारे। कोई बहन को नहीं बुलाता, कोई भाई को नहीं बुलाता, और नाम क्या है गुलाम हुसैन, नाम क्या है खादिम अली है। वो अल्लाह के बंदे, वो तो बहुत बड़े लोग थे भाई। कहता इससे बड़ी मिसाल मिलेगी? खंजर मारा है उसने हजरत को, और वार इतना कारी है कि काटती काटती आपके कनपटी तक आई थी। मैंने पढ़ा एक जगह, इतना कारी वार किया था उसने, गिरफ्तार हुआ जी। हजरत मौला अली मुश्किल कुशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु चारपाई पे हैं, पानी पेश किया गया। आया वो कैसा लजपाल घराना था हजरत है। उसके चेहरे पे निगाह पड़ी, फरमाया पहले इसको पानी पिलाओ। सगी बहन हजरत, सगा भाई, कोई बात नहीं। और याद रखना हजरत जी, ये गुजारिश है, ये नबी अलैहिस्सलाम की हदीस पाक का मफहूम है। जो हक पर होने के बावजूद भी हक छोड़ दे और भाई का गिरेबान ना पकड़े, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैं जन्नत में अल्लाह से उसको लेके दूंगा। ना पढ़ो गिरेबान हजरत, छड़ के जाना है हजरत, की इसके लिए गिरेबान पकड़ना किसी का? क्या नाल साथ लेके जाएगा? अगर हजरत जी साथ लेके जाते तो आपके लाहौर में तो चपा भी ना बचता जमीन का। ना माँ के पेट से लेके आए, ना माँ के पेट में लेके जाना है। गुजारा करिए अपना अपना और चलिए हजरत। तो हाँ, कोई बन गया रौनक पखियां दी, कोई छोड़ के शीश महल चलिया, कोई पलिया नाज ते नखरियां विच, कोई रेत गरम ते थल चलिया, कोई भुल गया मकसद आवण दा, कोई करके मकसद हल चलिया। गुलाम फरीदा ऐसे सब मुसाफिर नहीं, कोई अज चलिया कोई कल चलिया है। हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंजे शकर रहमतुल्लाह, मैं कहता हूं कमाल किया हजरत ने, बड़ा सोहना मिसरा लाया। आप भी आप फरमाते हैं वेख फरीदा मिट्टी फुल्ली है, मिट्टी फुल्ली है ना है? कुर्बान जाऊं, मिट्टी देख रही है, मिट्टी बोल रही है, मिट्टी सुन रही है, मिट्टी चल रही है। मिट्टी को अल्लाह ने सूंघने की ताकत दे दी, मिट्टी को अल्लाह ने हिस्से अता कर दिए, लेकिन है मिट्टी है। खलक़ल इंसान मिन सलसालिन कल फ़ख़्ख़ार हैं जी। वेख फरीदा मिट्टी फुल्ली, मिट्टी वेख के मिट्टी फुल्ली, मिट्टी असी ते मिट्टी रोई, खेड़ खूड़ फिर मिट्टी हुई। आपसे तो थोड़ा करीब ही, हमसे जरा दूर है। हुजूर बाबा बुल्ले शाह रहमतुल्लाह तआला, आपने भी यही वजन लाया। या फरमाते हैं माटी घोड़ा माटी जोड़ा माटी दा सवार, माटी माटी नू दौड़ाए माटी दा खड़कार, माटी कदम करेंदी यार। मिट्टी को तो नहीं गुस्सा। किसी ने, ये मौलाना रूम ने इसको हिकायत किया है। आप फरमाते हैं किसी ने घड़े से पूछा, ठीक है जी, अब तो हेयर कूलर और फ्रिजों का दौर आ गया है ना। किसी ने घड़े से पूछा, वो घड़िया वो की कमाल है, तू एंडा ठंडा क्यों है? पानी पाओ तो भी ठंडा, तू भी ठंडा, खुद भी ठंडा, जो चीज डालो वो भी ठंडी, ये क्या कमाल है तेरा? उसने कहा भाई गल सुन, जिदा कल मिट्टी होए, जिदा अज मिट्टी होए, जिदा परसों भी मिट्टी होए, तो फिर उन्हें ठंडा ही रहना है।
पता नहीं हमने हजरत जी ये वेस्ट कोट के धोखे में नहीं आना है, ये कॉटन के सूट के धोखे में नहीं आना हजरत, ये गाड़ी के धोखे में नहीं आना, मिट्टी है हजरत जी। फरमाया जिदा अज मिट्टी है, जिदा कल भी मिट्टी सी, जिदा आने वाला कल भी मिट्टी है, उन्हें गर्म क्यों होना है? उसने गर्म, लेकिन पता नहीं हजरत क्या हो गया, हर बंदा ही गर्म है। और इस तरह लगता है पाकिस्तान वाले रोज 2 गिलास गुस्सा पीते हैं, दो ठंडे रख मोहब्बत करनी सीखो, यही दर से करबला। फरमाया पानी पहले इसको पिलाओ, बोक्स था ना, खारजी था वो मलून, उसने वो पानी पीने से इनकार कर दिया, पानी वापस आया। फरमाया अब्दुल रहमान अगर तो अली के घर का पानी पी लेता तो अली ने भी बरोज़े क़यामत उतनी देर जन्नत में नहीं जाना था, जितनी देर पहले तेरे लिए जन्नत का परवाना ना लेता। ये उम्मत था दर्स को, क्या आप यहूदी के सीने से उठ खड़े नहीं हुए थे? वो हैरान होकर अर्ज करता है क्यों नहीं गर्दन उतार रहे? फरमाया पहले लड़ाई अल्लाह ते अल्लाह के रसूल दी सी, वो लड़ाई ज़ात दी है, और अली का तरीका ये है कि अली ने अपनी ज़ात के लिए कभी किसी को कुछ नहीं कहा जाता है। मोहब्बत करो अल्लाह की मखलूक से, अल्लाह की मखलूक से, यही है दर से करबला। अल्लाह की मखलूक से मोहब्बत करो। ताकत हुंदे जोर न लाया। चलो ये लिखा है कि जब ये काफिला करबला मोहल्ला की तरफ रवाना दवा हुआ ना, तो खानदान नबूवत, खानदान अहले बैत की बीबी सा, ये मेरा एक अदब है, मैं नाम लेना भी नहीं मुनासिब सा, मेरी जुबान इतनी भी नहीं, वो अहले बैत की मस्तूरात हैं। कोई थी ऐसी बेटी जिसको इमाम हुसैन साथ नहीं लेके गए, अब दिल कट रहा था कि मैं भी जाऊं साथ, लेकिन आर्डर नहीं मिला। वो लिखा है तारीख ने कि हजरत इमाम अली मुकाम इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हजरत अली असगर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को उठा रखा था। आपको पता है बहनों को भाइयों से बड़ा प्यार होता है, और अगर भाई छोटा हो तो फिर और ज्यादा होता है। लेकिन दुख ये है कि भरा वड्डे होकर भुल जाते हैं कि सानू भैणों ने किवें खड़ाया है। हमें बहनें किस तरह मान से बाहर लेके जाया करती थी, लोगों को बताया करती थी ये मेरा भाई है, लेकिन जब भाइयों की बारी आती है उठाने की तो भाई फिर बड़े संग दिल हो जाते हैं। नहीं, मोहब्बत ही करनी है। मैं पींग चढ़ावन गई तो टुट गई मेरिया वंगा, मां हुंदी ते होर चढ़ांदी वीरां कोलों मंगदी पई मैं संगा। मोहब्बत ही करनी है, अदब ही करना है, बहाना बना बना के प्यार करना है एक दूसरे से। हाँ, हजरत शेख सादी फरमाते हैं जो तुझसे छोटा है उससे भी प्यार कर। अर्ज की शेख छोटा है क्यों प्यार करूं? फरमाया ये समझ के प्यार कर ले, छोटा है गुनाह भी कम ही होंगे। फरमाया जो तुझसे बड़ा है उससे भी प्यार कर। अर्ज की शेख उससे बड़ा के बड़ा उससे क्यों करूं? फरमाया ये समझ के कर ले, उम्र में बड़ा नेकियां भी ज्यादा होंगी। बहाने बना बना के प्यार करो। मेरे नबी ने प्यार की दावत, और आलम साहब ने कमाल मिसरा लिख दिया, कहते हमने आदा के मजालिम का गिला छोड़ दिया, देख के तुझ पे जो अपनों के सितम याद आए। क्या करना किसी ने है? वो कहते हैं जब ये निकलने लगा ना काफिला, तो वो जो बीबी साहबा थी ना, उन्होंने आके हजरत इमाम अली असगर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के कान में को बात कही। तो जैसे बच्चों की आदत होती है, इमाम अली असगर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु छलांग लगाई और उस बीबी के पास, उस अपनी बहन के पास। इमाम हुसैन ने ये मंजर देखा। लिखने वालों ने लिखा इमाम हुसैन आगे बढ़े और इमाम अली असगर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के कान में कोई बात कही। हजरत इमाम अली असगर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फिर बाबा हुसैन के पास वापस। अब उनको बड़ी हैरानगी हुई, अर्ज करती हैं बाबा हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ये आपने क्या हजरत इमाम अली असगर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के कान में कहा है कि मेरी गोद में से फिर आपकी गोद में वापस चले गए? आपने फरमाया मेरी बेटी पहले तू बता, तूने क्या कहा था? अर्ज करती हैं मैंने कहा था भाई अली असगर आप कैसे भाई हैं? इमाम तो अपनी बहन को साथ लेके जा रहे हैं और आप अपनी बहन को अकेले छोड़ के जा रहे हैं, मेरे पास आ गए। अब आप बताएं आपने क्या कहा था? आप फरमाते मैंने कहा मेरी बेटी, मैंने कहा था मेरे बेटे तो तू यहाँ ही रह रहा है, अगर मैदान करबला में अल्लाह ने 6 माह की कुर्बानी मांग ली तो तेरा बाबा हुसैन क्या करेगा? आठ कर लेते हैं, मगर मेरे तो घर आ गए होंगे सारे, 8 कर लेते हैं सलातुल लैल रात को 2 सोने से पहले। लेकिन हजरत वो बतान तो भाई असी और की मार लिया, असी शाह जी शॉर्टकट मार चढ़े, 4 फैलियां भी छड़ छड़ियां, उधरों कमरे वाली चड़ेल आ गई, वो जड़ियां को है सन उन्हें भी खो लेंगे साढ़े। वो कहता है ही सिर्फ टोटल आगे जाने के बजाय, तरक्की करने के बजाय पीछे को दुनियावी तब्दीलियां की हैं, दुनियावी तरक्की की है। लेकिन अल्लाह हजरत अल्लाह माफ कर दे, होना तो ये चाहिए था कि 20 साल बाद सुबहान रब्बियल आला हम पे ऐसा गालिब आता कि उठते बैठते जुबान से निकलता सुबहान रब्बियल आला, लेकिन जुबान से क्या निकलना है, सजदे जी भी बताया। इकबाल ने यही तो कहा था ना, कलंदर लाहौरी, उसने यही तो कहा था तेरी नमाज बेसुरूर तेरा इमाम बेहुजूर, ऐसे इमाम से गुजर ऐसी नमाज से। अगर पुत्र हमें सुबहान रब्बियल आला की लज्जत नसीब होती, सीखते ही नहीं हुजूर कुछ भी, बस चला रहे हैं, डंग टपा रहे हैं, कुर्बानी आती है गुजर जाती है, सीखते ही नहीं। तो 10 मिनट बैठे किसी आलिम के पास, सीखें कुर्बानी है क्या। कुर्बानी हुजूर ये नहीं है कि बच्चा महंगा होए, लेला महंगा होए, फुल काला होए, फुल चिट्टा होए, फरबा होए, आम जानवर नालों थोड़े दे पैसे वध होण ते लिया के छुरी फेर दे। कुर्बानी ये है कि छुरी ओनू भी फेरनी है ते नाल छुरी अपने आप भी फेरनी है, लेकिन ओनू फेरने हैं अपने आप नू, छुरी सिर्फ ओनू नहीं फेरनी पुत्र, अपने आप नू ओनू नहीं फेरने हैं अपने आप नू।
اپنے آپ میں قربانی تو تب بھی ہوگی نا بچے جب تول برابر کا آئے گا. دیکھ تو صحیح قربانی جہاں سے شروع ہوئی ہے, جو قربان کرنے جا رہے ہیں وہ بھی کتنے اعلیٰ ہیں, جو قربان ہونے جا رہے ہیں وہ بھی کتنے اعلیٰ ہیں. اللہ اکبر ہے یار. قربانی تو تب ہوگی نا تول برابر کا آئے گا. چل برا کچھ تو پتر بہتری آئے نا, کچھ اسی اپنے آپ میں چوری ہر سال انہوں پھر جاندی ہے اسی اپنے آپ میں مثال کے طور پہ ہم ایک سال میں سیالکوٹ جب اللہ نے توفیق دی حفظ شروع کیا حضرت تو 17 پارے میں نے سیالکوٹ میں حفظ کیے جامعہ مجددیہ. پھر لاہور آنا اللہ نے نصیب ہوا جامعہ نظامیہ میں. پھر 13 پارے جلدی جلدی اللہ نے توفیق دی حفظ ہو گئے. پھر اس کے بعد آگے والا تو ایک سال میں نے بھی کھالیں اکٹھی کی ہیں. تو ظاہر ہے اس کے بعد تو پھر ہم سیالکوٹ چلے جاتے تھے, ادھر عید نہیں کرتے تھے. ایک سال میں نے بھی اکٹھی کی ہیں. وہ شیخ الحدیث صاحب مجھے فرمانے لگے کیونکہ میں کالج چھوڑ کے آیا تھا پڑھنے, تو ذرا میں ٹھیک تھا, داڑھی بھی میری. وہ کوئی گھر تھا تو اس پہ حضرت صاحب کو وہ کہہ کے گئے کہ 10 بجے آپ کسی بچے کو بھیج دیجیے گا کھال کے لیے, کھال کے لیے. اگر کوئی اور آ گیا تو مجھ سے انکار نہیں ہوگا. تو مجھے آپ فرمانے لگے کہ بندہ ذرا امیر بھی ہے تو پڑھے لکھے بھی ہے تو خود جائیں تو ذرا انہوں نے سلجھی تو معقول گفتگو کری جا کے. میں نے کہا ٹھیک ہے. آپ نے 10 کہا, میں خود نہیں 10 گیا, میں تھوڑا لیٹ گیا, وہ 15-20 منٹ میں لیٹ گیا. میں نے جا کے نا دروازہ کھٹکھٹایا اور مجھے نہیں پتا تھا کہ ان کا کسائی نہیں آیا. وہ بھاگتے ہوئے آئے کہ شاید کسائی آ گیا ہے, لیکن جب دروازہ کھولا تو کسائی کوئی نہیں, مولوی صاحب کھلوتے. وہ غصہ جو کسائی والا تھا مجھے دیکھ کے ڈبل ہو گیا تھا. میں تو وہ اس انداز پہ اب جا ہی نہیں سکتا جو انداز ان کا تھا. مجھے کہتے ہیں ہاں جی مولوی صاحب. میں نے کہا وہ استاد صاحب نے کہا تھا کہ 10 بجے کل لے آنا, تو میں تو 20 منٹ لیٹ ہوں. انہوں نے کہا یار ایک تے کسائی نہیں آن ڈیا, تو بندہ تھوڑے مولویاں دا کی کرے. وہ بھائی کتے کھال ناستے نہیں چلی ہے, اور دیو اے مولوی نو چری جا بھائی مولوی تو پہلے کھال لا لے تے تکبیر اسی بعد چ پا لاں. اس کو تو خیر میں نے نہیں کہا, لیکن دل میں نے کہا ہے یہ بھی قربانی کرنے لگے. 2.5 من دے 3 من دے بچے نے تو چوری پھیرنی سی, لیکن منہ میں جڑی شٹاکی دی کتی ہے اینو چوری انہیں 2.5 من دے بچے نے تو چوری لگا سی پھیرن, لیکن جڑی منہ وچ کتی ہے اے چٹانک دی کتی اینو پتر گل اودوں بننی ہے جدوں چوری بڑی خطرناک ہے. تلوار ماری ہے نا کسی نو زخم پڑ جاندا ہے, فائر کسی نو لگ جائے اللہ رحم کرے زخم پڑ جاندا ہے. ایڈی کتی ہے ایدا لایا زخم عمر پر پڑدا. اس لیے تو وہ بابا حجرہ شاہ مقیم والے بابا کیا حضرت لباس مجاز کا لبادہ اڑایا اور کیا سونی بات کر دی. حجرہ شاہ مقیم دے ایک جٹی عرض کرے 5-7 مرن گونڈنا رہندیاں نو تاپ چڑھے. واہ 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 منوسا تو کہنا بابے شاہ کوئی اوئے ہوئے ہوئے 5-7 مرن گونڈنا رہندیاں نو تاپ چڑھے تے کتی مرے فقیر دی جڑی ٹاؤن ٹاؤن نے تے کرے. پتر سمجھو دین سیکھو. دن آتے ہیں دن گزر جاتے ہیں حضور, ہم کچھ بھی اخذ کرتے ہیں ان مینو. سونے پاک محبوب علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے ہیں جس کا مفہوم ہے بروز قیامت سب سے زیادہ لوگ اپنی زبان کی وجہ سے پکڑے جائیں گے. جو آیا سو منہ سے. میں گزارش کروں گا اللہ آپ کو سلامت رکھے. پتر سکھو باجی, سکھ لو, بڑی موج آ جائے, بہت موج آئے گی. تو پھر موج کرو, کرو موج, سکھو نہیں. سونے پاک محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا گود سے لے کر گور تک سیکھتے رہنا. اسی سیکھے حضرت جی پاویں اونٹ سی تے پاویں 15 من دا بچہ سی, جنوں صحیح تکبیر پئی ہے وہ ہلیا اور اسی پتر دن چ کئی باری تکبیر پانے ہیں جڑے نمازی ہیں. اللہ اکبر. یہ مطلب ساری تکبیر ٹھیک صحیح پہن ڈئی, کیونکہ پتر جدن صحیح تکبیر پہ گئی پھر ہاں میرے پاک محبوب فرما رہے ہیں وہ کوئی تھے جنہوں نے اسلام قبول کیا, لیکن اسلام قبول کرنے سے پہلے ان کے کچھ معاملے ٹھیک نہیں تھے. جب انہوں نے نبی علیہ السلام کے دستے مبارک پہ اسلام قبول کیا, واہ انہاں دے نصیباں تے قربان جاواں. حضور انہاں دے نصیباں تے قربان ہوئے جنہاں نوں کلمے سونے پاک محبوب نے پڑھائے. واہ واہ کیسی شانوں والے سن جن کو کلمے سونے پاک محبوب نے پڑھائے. وہ کلمہ پڑھا, کلمہ پڑھ کے وہ تشریف لے گئے. بعد میں صحابہ علیہم الرضوان نے عرض کی سونے پاک محبوب ان میں یہ برائیاں موجود ہیں. میرے پاک محبوب فرما رہے فرمان قریب اس کی نماز اس سے ان برائیوں کو چھڑوا دے. صحیح تکبیر مطلب ہے ساری تکبیر, کیونکہ قرآن بھی نماز کے لیے کہہ رہا ہے ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر. بے شک نماز بے حیائی اور برے کاموں سے. مطلب ہے ساری تکبیر ٹھیک سیکھو, مزہ ہی مزہ ہے, مزہ ہی مزہ. اللہ اکبر. ہاتھ بن لے سیر تھلے دھیان ساری دی جگہ اور بندہ کی عرض کردا
سبحانک اللہم، پاک ہے تو اے اللہ. تھوڑا مزہ بتا لو نا، مزہ بتا. فرضوں میں تو نہیں، نفلوں میں تو لو نا مزہ، پورا مزہ بتا. وَبِحَمْدِكَ، اور ساری تعریفیں تیرے لیے. وَتَبَارَكَ اسْمُكَ، اور تیرا نام بڑا برکت. وَتَعَالَى جَدُّكَ، اور تیری ذات بڑی. وَلَا إِلَٰهَ غَيْرُكَ. مزہ لو. جو نہیں مزہ آنڈے پتر کسی نے دسو. میں یہی تو کھپتا ہوں سب کے آگے کہ یار 20 سال ہو گئے سڑکاں تے، کدی لاہور، کدی پشور، کدی پنڈی. ادن میں بھائی سلیم مسیح سے پورے سال اللہ رسول قبول کر لیں بچے، دن رات دوپہر شام پیٹ رہی. لیکن دکھ یہ ہے کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے، کوئی سوال ہی نہیں کرتا. کوئی سوال نہیں. سوال پھر وہی گھما پھرا کے کریں گے. مصباحی صاحب یا تو تصویر کھچا لو تو یا میر ہونے والا وظیفہ دے دیں. میں نے کھپ لتھا وا وہ چلے ہو چلے ہو چلے ہو. جی میر ہونے والا وظیفہ ہوئے تو میں آپ ہی نہ پڑھ لوا. پہلے جاندیاں کو تانوں بھی بولیاں دو دے کے ٹورا. میں تہاڈے کولوں منگن ڈیا تو تسی میرے کو میر ہونے والا وظیفہ پوچھتے. میر بھی کیا سادہ ہے کہ بیمار ہو گئی جس کے سبب اسی اتار کے لونڈے سے دوا لیتے. میں انہاں کولوں منگن ڈیا اینے لوگ نہیں آنا تے مینوں کہندے میر ہونے والا وظیفہ دس. ہوں گے پتر، میں انکاری نہیں ہوں، لیکن سچی گل جے او یا مزاراں وچ جے تے یا ہن کتاباں وچ جے. سیدھی سچی بات ہے، میں انکاری نہیں ہوں. اللہ کے نام کی بڑی برکت ہے. لیکن پتر جنہاں نوں وظیفے آندے سن یا مزاراں وچ نے تے یا کتاباں وچ نے. او تے جے کو ہوئے گا بھی تے انہیں بھیس وٹا لیا اپنا. بھائی تو پتر جی میں بولوں اللہ معاف کرے، تصوف کا تو ہم نے جنازہ نکال دیا نا. ہمارا تصوف مزار دھونے سے شروع ہوتا ہے، چادر چڑھانے پہ جا پڑھ کشف المحجوب داتا حضور دی 10 جی کو جاندا ہے. ہمارا تصوف مزار دھونے سے شروع ہوتا ہے. وہ پتر وہ دل تو ہوندے سن، وہ نیشتاں تو ہوندے سن، وہ خیال تو ہوندے سن، وہ سوچاں تو ہوندے سن، وہ اکھاں تو ہوندے سن، وہ تنہائیاں تو ہوندے سن. پترا مزار دھونے والی گل تے چلو بہت بعد ہے. وہ تنہائیاں تو دیکھو نا، میرے مولا مرتضیٰ مولا مشکل کشا نے فیصلہ کر دیا. فرمایا پاک وہ نہیں ہے جس کی محفل پاک ہے، پاک وہ ہے جس کی تنہائی پاک ہے. ایتھے تے پتر بیٹھ کے کسی نے موبائل تے گند نہیں ویکھنا، کوئی سجیوں نہ ویکھ لے، کوئی کبھی نہ ویکھ لے، کوئی پیچھوں نہ اٹھ کلوئے. مصباحی صاحب کی موبائل تے پہ ویندے مزہ تے تاں ہے نا پتر. مصباحی صاحب کلیاں بھی موبائل. ہمارا ہمیں تو پتر اس تصوف کی ہوا نہیں لگی بچے. وہ جو داتا صاحب والا تصوف یہ جو اب چل رہا ہے، یہ تو ہمیں پتر اس کی ہوا نہیں لگی ہے. اس تصوف میں سارا کچھ ہی ہے، دمال بھی ہے، ڈھول بھی ہے، لنگر بھی ہے، چادر بھی ہے، پھول بھی ہیں، لیکن اللہ رسول ان کا تصوف شروع بھی اللہ رسول سے ہوتا تھا، ان کا تصوف ختم بھی اللہ رسول پہ ہوتا تھا. پتر 20 سال ہو گئے انہیں سڑکوں پہ، کوئی بات ہی نہیں کرتا. بلکہ پتر دیکھیں، کچھ میں کہوں گا ہمارا بھی قصور ہے، لیکن کچھ ڈیپینڈ آپ پہ بھی تو کرتا ہے نا پتر. تسی کی فرمائش کر دے اور پتر اب تو ہم اتنی دور ہو گئے. ماں کی فرمائش ہوگی، سب کی فرمائش ہوگی، اس کی تو فرمائش بھی کوئی نہیں کرتا. وہ دی فرمائش بھی ہمارا بھی قصور ہے، ہمیں بھی پوری بانٹ ڈالنی چاہیے. حمد ہو، پھر ناشیف ہو، رج کے ہونا، پھر سیدنا صدیق اکبر ہوں، پھر مولا مرتضیٰ ہوں، پھر سیدہ کائنات ہوں. ہمیں بھی چاہیے. اب پتہ لگے کہ بھائی کو سنیاں دی محفل تے پڑھن بھی سنی ہے، لیکن ہم اس میں بھی نہیں اترتے پورے تھے. اب تو دیکھا ہے بمشکل ایک ہی نعت پڑھ دینے نبی علیہ السلام کی 3-4 شعر، اور پھر جناب فرمائشیں شروع ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے فرمائشیں بھی، لیکن پتہ پورا تو ہے. اب تو اللہ کی فرمائش بھی کوئی نہیں کرتا. مینوں تے درد کو 20 سال ہو چلے نے سٹیجاں تے. تسی کدی ویکھیا ہوئے میں ماں کی فرمائش ہو جاتی ہے، لیکن اس کی یہ فرمائش بھی، ان کا تصوف شروع بھی اللہ رسول سے ہوتا تھا، ان کا تصوف ختم بھی. بابا صاحب جن کے دم قدم سے یہاں تصوف پھیلا پھلا پھولا، وہ کیا کہہ رہا ہے، وہ کیا کہہ رہا ہے، وہ کیا کہہ رہا ہے، اس نے کیا کہا، یار ان سے ہمیں نہیں کوئی غرض ہے. ان کی بات کرتے ہیں جن کو سب نے مانا ہے، ان کی بات کرتے ہیں. یہ کیا کہہ رہا ہے، وہ صاحبزادہ صاحب کیا کہہ رہے ہیں، وہ پیر صاحب کیا کہہ رہے ہیں، سانوں نہیں پتا کیا کہہ رہے ہیں. ہم بابا صاحب کی بات کرتے ہیں جن کو میرے علی شاہ صاحب نے بھی مانا. جو پیر کن کے ہیں جی، جو پیر کن کے ہیں، حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء کے پیر ہیں، جنہوں نے مرید حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ تعالی علیہ ہوں. وہ پیر کی کیا شان ہوگی یار. لکھا ہے جی، یہ ہے تصوف. بابا صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے محلے کا نا کوئی بندہ تھا، کوئی بیمار ہو گیا، تو اس کی وجہ سے کوئی بندہ نا بابا صاحب کی خدمت میں حاضر ہو. آگے عرض کرتا ہے بابا صاحب یہ ساتھ ہی گلی ہے، اور ایسے جیسے دائیں مڑیں گے نا تو آگے پھر ایک گلی ہے، تو اس میں ایک آپ کا دیوانہ رہتا ہے، بڑا سخت بیمار ہے. آپ تو تشریف ہی لے جائیں گے تو آپ کے جانے کی خوشی میں اس نے اٹھ کھڑے ہونا ہے، لیکن اگر دم فرما دیں گے تو سونے پہ سہاگا ہوگا. فرمایا میں چلا جاتا ہوں تیرے ساتھ،
लेकिन बाकी ये जो दाएं बाएं मुझे कह रहे हैं, मुझे इन गलियों का नहीं पता। उसने कहा कि बाबा साहब बिल्कुल करीब ही तो है, ये बाहर निकलना है, ठीक है जी, तो दाएं टर्न मुड़ना है, तो फिर आगे वो गली, पर मैं होगी, मैं कभी इनकार कर रहा हूं, लेकिन मुझे ये दाएं बाएं का कोई पता नहीं, मुझे सिर्फ 2 ही गलियों का पता है। उसने कहा कि बाबा साहब वो 2 गलियां कौन सी हैं? फिर मैं एक जो यार के घर जाती है, दूसरी फिर जो यार के घर वापस आती है, तीजी का सानू पता, सानू साडे पीर ने 2 ही गलियां दसी, एक ਜਿਹੜੀ यार घर जाए, दूजी फिर ਜਿਹੜੀ यार घर, ਸਾਨੂੰ ਉਧਰ ਸਾਰੀਆਂ ਗਲੀਆਂ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ, ਨਾਰਕਲੀ ਕਿਹੜੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਮਨਾਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕਿਹੜੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਡੀਐਚ ਕਿਹੜੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਬਹਿਰੀਆ ਕਿਹੜੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਹਾਂਜੀ, ਤੇ ਸੈਂਟੋਰੀਅਸ ਕਿਹੜੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਵਾਲਟਨ ਕਿਹੜੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਸਾਰੀਆਂ ਗਲੀਆਂ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਤੇ ਉਸ ਗਲੀ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਜਿਹੜੀ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਵੱਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਦੁੱਖ ਹੈ ਵੀ ਪੁੱਤਰ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕੋਈ ਲੱਭਿਆ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਢੂੰਡਿਆ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਚਿੱਕੜ ਚੋਂ ਕੱਢ ਲਵੇ ਪੁੱਤਰ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਖੋਬੇ ਚੋਂ ਕੱਢ ਲਵੇ, ਸਾਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਦੇ ਰਾਹ ਪਾ ਦੇਵੇ, ਸਾਨੂੰ ਉਸ ਰਸਤੇ ਚਾੜ ਦੇਵੇ, ਸਾਨੂੰ ਉਸ ਗਲੀ ਪਾ ਦੇ, ਸਾਨੂੰ ਉਸ ਸੜਕੇ ਪਾ ਦੇ ਜਿਹੜੀ ਮਦੀਨੇ ਪਾਕ ਨੂੰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਇਸ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਕੋ ਅਮੀਰ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਵਜ਼ੀਫਾ ਦੇ ਦੇ, ਕਿੱਥੋਂ ਦੇ ਆਉਂ ਭਾਈ ਤੇ ਚੱਲ, ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਜੋ ਮਾਲ ਸਾਈਆਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਦੱਸ ਛੱਡਨੇ, ਸਰ ਵੀ ਉੱਠਿਆ ਕਰ ਤੇ ਰੋਇਆ ਕਰ ਮਾਲਕਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਹੈ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਕੋਲੋਂ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੇ ਮੁਬਾਰਕ ਫਰਮਾਨ ਦਾ ਮਫਹੂਮ ਸਰਗੀ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਅਯੂਹਾ ਸਾਇਲ, ਹੈ ਕੋਈ ਮੰਗਣ ਵਾਲਾ, ਹੈ ਕੋਈ ਮੰਗਣ ਵਾਲਾ, ਆਵਾਜ਼ ਅੱਲਾਹ ਆਪਣੀ ਸ਼ਾਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ आसमान ने दुनिया ते नज़ूल अपनी शान के मुताबिक, जिस तरह मैं गड्डी तो उतरिया फिर आया फिर इत्थे चढ़िया फिर कुर्सी ते बैठ गया, अपनी शान के मुताबिक जिस तरह उसकी शान दे लायक आसमान ने दुनिया, फिर आवाज़ां आउंदियां ने अय्युहा साइल, है कोई मंगण वाला, ਐਵੇਂ ਬੈ ਕੇ ਐ ਨੁੱਕਰ ਚ ਖਲੋ ਕੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਣ ਡਿਆ ਯਾਰ ਅੱਜਕੱਲ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਵੀ, ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਕੰਮ ਦੱਸਣ ਡਿਆ ਕੀ ਕਰੇਗਾ, ਇਹਨੂੰ ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਦੱਸੀ, ਇਹਨੂੰ ਕਿਉਂ ਦੱਸਣ ਡਿਆ, ਇਹ ਕੀ ਕਰ ਕੀ ਸਕਦਾ, ਤੇ ਸਰ ਕੀ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਅਯੂਹਾ ਸਾਇਲ, ਉਹ ਸੁੱਤਾ ਪਿਆ, ਇਹਨੂੰ ਦੱਸਣਿਆ ਕੀ ਕਰੇਗਾ, बीमार हो गए हजरत, अल्लाह सबको शिफा दे, अपनी अमान में मेरे वीरों रखे, बीमार हो गए हजरत, किसी ने सलाही पे वो यार आजकल गुर्दियां का बड़ा मसला है, डॉक्टर तुमको पता है कोई चंगा जी डॉक्टर, अल्लाह सबको अपनी हिफाजत, यार आजकल जिगर का कोई मसला होया, मैं रोटी खाना वा ते सज्जे पासे पसंगे थले दर्द शुरू हो जाती है, पता नहीं पिते दी दर्द है कदी दर्द है, वो दसे यार तू जनरल अस्पताल चला जा, फलां फलां डॉक्टर साहब ने बड़े सियाने, लो जी काम तो छुट्टी लई, क्योंकि डॉक्टर साहब सवेरे 9 बजे तो लैके 1 बजे तक बहते हैं, दुकान बंद की या छुट्टी लई टुर गए, जाके डॉक्टर साहब की फीस दी है, डॉक्टर साहब ने 5000 के पर्ची के उत्ते टैसट लिख दिते, देखो 5-6 हज़ार रुपये दी डॉक्टर साहब ने पर्ची उत्ते दवाइयां लिख दी, चल भाई टैसट करवा, चल पुत्रा बह जा मेरा वीरा, वो मेरा वीरा बह जा, 5000 के अगर टैसट लिख दिते, देखो 5-6 हज़ार दी दवाइयां लिख दी, चल भाई खा के हफ्ते बाद पर्ची उन्हें मैनू दे छड़ी, लेकिन पता नहीं सानू क्यों नजर ही नहीं आता, डॉक्टर ने भी पर्ची के उत्ते लिखे आता है कि हुवा शाफी, हुवा शाफी, भावें तू दुकान बंद करके छुट्टी लैके मेरे को आ गया, लेकिन शफा फिर भी, शफा फिर भी, शफा फिर भी, वो चाहेगा तो राम आएगा, नहीं चाहेगा तो ऐ ते अल्लाह ने एक निज़ाम चलाया आलमी असबाब है, जेड़े पैन नाल डॉक्टर ने दवाई लिखी ਉਹਦਾ भी रिजक, ਜਿਹੜੀ ਵਿੱਚ ਸਿਆਹੀ ਸੀ ਉਹਦਾ भी रिजक, ਜਿਹੜੀ पर्ची ਉੱਤੇ लिखी ਉਹਦਾ भी रिजक, डॉक्टर का भी रिजक, टेस्टां वाले का भी रिजक, दवाइयां वाले का भी रिजक, मेडिकल स्टोर का भी रिजक, मेडिकल रैप का भी रिजक, बाकी शफा तो डॉक्टर कल जा रहे हैं दुकान बंद करके, 1 बजे 1:30 बजे 2 बजे 2:30 बजे 3 बज के 17-18 मिनट से फजर का टाइम शुरू हो जाता है, उस टाइम तू भी बिल्कुल वेला, मैं भी बिल्कुल वेला, तेरी भी दुकान बंद, मेरी भी दुकान बंद, उस टाइम कोई फैक्ट्री नहीं, कोई मिल नहीं, उस टाइम सारे वेले हैं, लेकिन वुदू करके 2 रकअतां पढ़ के क्यों सारे हर काम से आने हो, मैं बड़ा प्यार है, बड़ा बड़ा दूरी है बरादरी, जिन्ना मर्जी मैं अपना गुजर दबावा, लेकिन है तो कितने अंदर है ही अरे जी 20 साल का मुपेश, और तकरीबन 9-10 साल हो गए मैं जब से वापडा का मुलाजिम हूँ, गैप को कलकत्ती एक ही जगह जुमा पढ़ा रहा हूँ, बाहर मेन रोड है बेतहाश, आज तक हजरत ऐसे नहीं हुआ कि मेरे पास उधर दूध वाले सारे आए हों, भाई साहब जुमे जन समझाओ पता नहीं की हो गया, वो मेरी दूध की दुकान है आके वो मोटरसाइकिल की टैंकी खोल के कहते हैं 2 लीटर तेल पा दे, आज तक हमारे रोड पे पंप है बूटा पंप, अल्लाह सलामत रखे, आज तक कभी वो मेरे पास नहीं आए भाई साहब पता नहीं लोगों को हो गया, वो साडा पंप पे आके कहते हैं 2 लीटर दूध दे दे, सब्जी की दुकानें भी हैं, आज तक हजरत को सब्जी वाला नहीं आया, उसने आके कहा भाई साहब वो बाहर सब्जी पई है तो मैंने आके कहते चने की दाल होगी, हमारे उधर बाबर भाई है करियाना स्टोर, अल्लाह उनको सलामत रखे,
फजल लाई हैं, ये बिल्कुल मेरे करीब है मस्जिद के मेन रोड पे। ना कभी फजल इलाही साहब आए हैं, ना कभी बाबर भाई तो मुफ्त दी है मेरे जुमे के भी। कभी उन्होंने मुझे नहीं कहा हजरत जी मेरी करियाने की दुकान है तो मैंने आके कहने 2 किलो कद्दू दे दे। सानू सारिਆਂ ਨੂੰ पता है कद्दू कितों लभदे ने, दाल कितों लभदी है, दुध कितों लभदा है, पेट्रोल कितों लभदा है। लेकिन जो अल्लाह रसूल दी वारी आए तो फिर सानू इंज लगदा कख भी पता, अल्लाह पता सानू सारिਆਂ ਨੂੰ। वखरी गल झुम मारने में बोले पता सानू सारे की ते पुत्र ना मार झुम, आज आपने अल्लाह रसूल नहीं आएगा तो जाना फिर भी उधर बहाना चलना ना, तो जो आखे सो करिए, उधर बहाना चलदा नहीं, ते जो आखे सो करिए, आखिर नूं जे टहना हो कोनू कुल कुल मरिए। एंड टहना ही टहना, तू जो मर्जी कर ले। एंड कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, एंड इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। एंड आज पर मजा लो पुत्र, मजा लो, बड़ा ही मजा है, मजा लो पुत्र। टाइम जाता पे बच्चे मजा लो, नहीं कोई लबो अल्लाह वाला नूं दसो पुत्र, ये मजा अल्लाह सलामत रखे। गोला अहमद अल्लाह तेरा सलामत रखे, अलकरम अल्लाह तेरा सब। नबी पाक फरमा रहे हैं अल्लाह रसूल जो तेन अता करन तेरे पाए चू लभे, तेन अल्लाह रसूल ने दे। कोई मनी नहीं पुत्र, गलत नहीं गोला अहमद पाना, पर तकब्बुर ना करी, आकड़ ना करी, धौन में सरिया ना पा लें। बाकी ठीक है बच्चे, कोई हलाल की हो, 1.6 हो, 1.8 हो, कोई ऐसा इशू नहीं। लेकिन पुत्र जी इधरों नहीं तो फिर इधरों क्या दिल नहीं थी उन्होंने तो पुत्र मुंह नहीं खोला। आल करम या पाशा या हश पपीस क्या है बच्चे? अगर वो चाहते तो उनकी जूतियां भी जन्नत से आती, उनकी सवारियां भी जन्नत से आती, उनके कपड़े भी जन्नत से आते। तवज्जो ही नहीं बच्चे की थी, मुंह ही नहीं लाया। दुनिया हाथ बांध के खड़ी रही लेकिन तवज्जो की नहीं। बड़े बड़े नाम है जी, सिद्दीक अकबर है, उमर फारूक है, उस्मान गनी है, मेरे मौला मुर्तजा है, मौला मुश्किल कुशा है। तवज्जो ही नहीं बच्चे। मैं चल तुझे उनकी बात सुना देता हूं, इनकी तो क्या बातें हैं। हजरत ख्वाजा वैसे करनी रज़ी अल्लाह ताला, बज़ाहिर नबी करीम अलैहिस्सलाम की मुबारक सोबत नसीब हुई, बज़ाहिर नबी करीम अलैहिस्सलाम की मुबारक मजलिस में बैठना नसीब हुआ नहीं। हजरत ख्वाजा वैसे किताबें बताती हैं कि पुत्र कोई मुर्ग मुसल्लम, कोई आला खाने, वो कद्दू, वो सब्जियां, वो फल जो खराब और बासी हो जाने की वजह से लोगों ने बाहर फेंक दिए, वो इकट्ठे करने, धोना, गलिया लाना, जड़ा को थोड़ा बचना खा के तो अल्लाह का शुक्र अदा कर। तेरे इश्क में यार हमने क्या क्या ना किया, तेरे इश्क में यार हमने क्या क्या ना किया, सब्र अय्यूब किया, गिरिया है याकूब किया। कुछ भी आए हम मजा, रोजा है कोई मजा नहीं। 25 साल वाला भी कहता पे रोजा लगता पे, 30 वाला भी कहता पे रोजा लगता है, 35 वाला भी कहता रोजा लगता पे, 40 वाला भी कहता रोजा लगता पे, 45 वाला भी कहता पे ओ भाई रोजा लगन लई आया है, रोजा लगेगा ते करम होएगा। मैनू कहने हैं रोजा लगन दे और मजा लाया, चल कहना ही ते इन्ना कह लिया यार ठीक है, ਇਹਦੇ कुछ तकाजे ने 14-15 घंटे हो गए नहीं, लेकिन जो भी ये मजा बड़ा आंडे है। लेकिन हजरत जनाब सैयदना अय्यूब अला नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, आजमाइश आई, अल्लाह की बीमारी आई, किताबों में लिखा बड़ी सख्त बीमारी आई, फिर अल्लाह ने अपने जनाब अय्यूब अला नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को उस बीमारी से शिफा अता फरमाई। लोग मुबारक देने के लिए आपने फरमाया ठीक है अल्लाह ने शिफा दी थी अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन तुहानू की दसा उस बीमारी का भी अपना ही मजा सी। मफहूम है, कोई गलती कोताही अल्लाह माफी दे, वो सब के लिसानी ना हो जाए, अल्लाह माफ करे। अर्ज की अल्लाह के नबी बीमारी था मजा, फरमाया बड़ा मजा था। अर्ज की वो फरमाया जब बीमार थे ना तो एक बार मेरे अल्लाह की तरफ से मेरे दिल में डाला जाता था, ऐ मेरे अय्यूब ताड़ा की हाल है, बीमारी सी रही सारा दिन फिर मजा लेना। तो मेरे अल्लाह ने मैंने पूछा, मेरे दिल में डाला जाना अय्यूब ताड़ा क्या किया, ताड़ा की मैं फिर एक बार रात को फिर मेरे दिल में डाला जाना, मेरे अय्यूब ताड़ा, फरमाया शिफा हो गई शुक्र अल्लाह का, लेकिन उन्होंने आवाज आनी बंद हो, असी मजा ही नहीं लेते, वो मजा लेते थे, वो मजा लेते थे, इतनी सख्त। लेकिन लिखा है रात आनी, इशा पढ़ के आना, गुजरा बंद कर लेना और फिर अपने आप को मुखातब करके कहना वैसा क़याम दी रात है, और फिर सारी रात क़याम दा मजा लेना। रात पवे ते बेदर्दां नींद प्यारी आवे, ओ दर्द मंदां नूं याद सजन दी
کوئی ستیان کوئی رات ڈیکتا سی پیا آئے گی تو گناہ کریں گے میرے ورگا سی کوئی وہ بھی تو ہوئے گا نا پورے لاہور میں ہو سکتا کہیں ہو جڑے ایسے رات ڈیکتے سن پھر رات آئے گی تو پھر اپنے یار کی گلا کریں اپنا اپنا نصیب جی اپنا اپنا اڑدی پتر علم بھی اتنا ہی ہے اڑدا باز بھی اتنا ہی ہے لیکن علم مردار لبن لئی اڑدی پئی ہے تے باز آسمان دو ہوندا ایک کرگس کا جہاں اور آسمان دو ہوندا ایک لیکن وہ قادری پہ اڑدی ہے مردار پہ لگدی ہے رات تے پتر ایک ہی کسی نے رات ڈیکی ہونی ہے رات آئے گی تے گناہ کرنا سارے سو جان گے وہ بھی سو جائے گا وہ سلیمان ہے تینوں کی ہو گیا وہ چلے یار سارے سو گے نہیں لیکن لا تأخذہ سنۃ ولا نوم اوے او نہ کدی ستا ہی تے نہ کدی اونوں گئی اوے کرامن کاتبین نہیں سوندے تو کہنا ملا سو گے ہن گناہ کریے اوے او نہیں سوندا اودی نہیں جان کرامن کاتبین نہیں سوندے وہ جاگن دے وہ لکھن دے نہیں تیرا سارا کچھ شرم کر مولوی سلیمان کی کرن دے ہیں تو رات اترے کی ہے کسی نے ڈکی ہے گناہ کریں گے تو کسی نے کہا نہیں ڈکی ہے کہ نہیں پتہ اگلی رات آنی اینڈ کرنے لگا اگلی رات آنی پھر کی کہنا وہ ایسا جو رکوع دی رات اللہ اکبر مختصر جا قیام پھر رکوع پھر ساری رات رجی مزے آنے سبحان ربی العظیم پتر اسی کدی رکوع خود تاری نہیں کیتا سوچ نہ ذرا کدی اگے جو گیا اللہ اگے اگلی رات آنی کہنا وہ ایسا سجدے دی رات مختصر قیام مختصر رکوع حضرت اویس سجدے چ پھر ساری رات سبحان ربی الاعلی رینڈ بچیا کبھی پھر اللہ موقع لے گا گلاں تے بڑیاں مالکاں نے چوری بھری دی صغیر بھائی بیٹھے نے ساڈا بابا پولیس والا نات خان بھی بیٹھے پھر کدی ہاں ماشاءاللہ حضرت بھی بیٹھے نے پھر سن سبحان ربی الاعلی لے کے گیا پتر اے انہاں لوکاں دا معیار ہو رہا اے چٹا گورا رنگ ویندے نے اے ویندے نے کپڑے بھلا کیڑے پائے نے اے ویندے نے بھلا کڑی کیڑی بنی اللہ رسول دے دربار چ اے نہیں ویکھیا جاندا اوتھے پتر جی اوتھے بھی اے ویندے آ ویکھیا جاندا تے حضرت بلال دا کی بندا سی پتہ خریدن کون گئے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی مختصر کر دینا چلو ڈیپ نہیں جاندا امیہ نے 5 اوقیہ سونا منگیا 32 تولہ بندا ماشاءاللہ دیڑیا جو بھی سودا غلام بھی منگیا سنے نال دے کے ہاتھ پڑیا فرمایا چل بلال تینوں تیرے ماہی کا لے چلا دوہیں ٹور پہ پچھو میاں بولیا انہیں کہا ابو بکر میں تے سمجھیا ہی مکے دا سب تو بڑا تاجر آ رہا ہے سودا تاجر نال ہوئے گا ایڈا گھاٹے دا سودا کر چلے کھلو گئے مفہوم مینوں ان اس طرح دا نہیں پتا مفہوم میں ہی بڑھدا ہی نہ کدی ابو بکر نے گھاٹے دا سودا کیتا ہے نہ کدی کرے گا گھاٹے دا سودا تے امیہ تو کر گیا او تو بلال دا رنگ پیا وینا ہے تو بلال دا دل ویکھیا ہی نہیں ہے او تو 5 منگے نے میں دے چھڑے تو 100 منگدا میں او بھی دے سبحان اللہ رنگ مبارک تے پتر کالا شریف سی لیکن حضرت بلال پاک رضی اللہ تعالی عنہ دا دل اترنا دل پسند سی رسول کریم اسی دعا کرنے ہیں یا اللہ مدینے ٹور جی مدینے ٹور حضرت بلال پاک نے فرمایا کیا ہوں نبی علیہ السلام تو بغیر میرے کو سونیاں گلیاں چوں نہیں لگیا جاتا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام تو بغیر میرے کو مسجد نبوی چ اذان نہیں دیتی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام تو بغیر میرے کو مسجد نبوی شریف چ نماز نہیں شام ٹر گئے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کو پتہ چلیا روکنا ہے ہاتھ بھی پھڑ لیا فرمایا بلال مدینہ چھڑ چل عرض کی تھی خلیفہ رسول جی تے اپنے نہیں خریدیا سی تے روک لو میں نہیں جاندا تے جی انہاں نے خریدیا جی تے پھر انہاں واسطے مینوں جان دیو آپ شام ٹر گئے اینڈ دی اینڈ کتاباں مختلف لکھی دیاں نے کوئی 6 مہینے لے آیا سال مدینہ پاک میں واپس آئے شام ایک راتی نصیب جاگے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے دیدار نال نوازیا اور نال فرمایا بلال وہ تیرا سانوں ملن تے دل نہیں کردا تھا اتر اے حضرت ویسے کرنی رضی اللہ تعالی عنہ اتنا سونا پترا اتنا سونا نبی علیہ السلام نے اپنا جبہ عطا فرمایا فرمایا عمر علی یعنی تاڑی ملاقات ہوئے گی میرا جبہ دئیو نا وہ ویسے مجھے نالے میری امت واسطے دعا کر اللہ تعالیٰ سلامت رکھے بڑی دوروں آیا پتر نہ کر سیانے پاجی بانڈو سانی پتر پتر ہے سمر دے سجدے بڑے مہنگے بڑے ویلے نہ دند رہے نہ کوئی کرن جوگے رہے پھر پتر کی کٹے گا پھر بھی نہیں پھر بھی بازا پھر بھی ہوئے کھلے نہیں ہوتے پتر لیکن پھر مزہ نہیں پھر مزہ پتر جی پھر مزہ میرے ویرا مزہ ہے سمری للو مزہ ہے للو مزہ وما علینا الا البلاغ المبین ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ